बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और खुश होंगे। तो बच्चों, क्लास दहम उर्दू का जो मॉडल पेपर मैंने आपसे शेयर किया था, आज उसमें मौजूद जो MCQs हैं तो उनका सलूशन लेकर हम हाजिर हैं। तो पहला MCQ है बच्चों, आग है औलादे इब्राहीम है नमरूद है, क्या किसी को फिर किसी का इम्तिहान मकसूद है, क़वाइद की रूह से ये शेर किसकी मिसाल है। तो अब आग है औलादे इब्राहीम नमरूद, तो ये वो वाक़या सारा बयान हो रहा है जिसमें नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला था और आग अल्लाह के हुक्म से सलामती वाली बन गई थी। तो अब ये जब तारीख़ी वाक़ये का जहाँ ज़िक्र होता है और तो उसे तलमी कहते हैं, ठीक है, उसे ऑप्शन ए आपका दुरुस्त है, तलमी। और किनाया जिसमें मुबहम या छुपी हुई बात बयान की जाती है और अल्फाज हकीकी मायने के बजाय जो है मजाजी मायने में इस्तेमाल होते हैं, मगर किनाए में हकीकी मायने भी मुराद लिए जा सकते हैं। तशबीह, किसी चीज़ को उसकी खूबी या खामी की वजह से किसी दूसरी चीज़ जैसा करार देना, ठीक है, वो ये तशबीह कहलाता है। और इस्तिहारा, किसी चीज़ को उसकी खूबी या खामी की वजह से वही चीज़ बना देना, ठीक है, जैसे पानी बर्फ़ की तरह ठंडा है, अब की तरह ये तशबीह है और पानी बर्फ़ है ये इस्तिहारा हो जाएगा। दूसरा है बच्चों, आदमी आदमी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है। इस शेर में क़वाइद की रूह से मिलता है, अब देखें मिलता है, मिलता है, अब देखें अब आदमी और किसी ये हम काफ़िया अल्फाज हैं और से मिलता है, से मिलता है, ये अब काफ़िए के बाद एज इट इज़ आने वाले जो अल्फाज होते हैं ये रदीफ़ कहलाते हैं, ये रदीफ़ कहलाते हैं। और मिजाज मुरसल, मिजाज मुरसल अल्फाज अपने हकीकी मायने के बजाय मजाजी मायने में इस्तेमाल होते हैं और हकीकी और मजाजी मायने में तशबीह का ताल्लुक़ नहीं होता, ठीक है, याद रखिएगा, तशबीह का ताल्लुक़ नहीं होता। और अगर हकीकी और मजाजी मायने में तशबीह का ताल्लुक़ हो तो वो इस्तिहारा कहलाता है और अगर ना हो तो वो मिजाज मुरसल कहलाता है। और मुहावरा, दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ जो अपने मजाजी मायने में इस्तेमाल होते हैं। और तीसरा है, गज़ल के तमाम इशार होते हैं, तो गज़ल के तमाम इशार जुदा जुदा मायने के हामिल होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, और एक ही मायने के हामिल इशार नज़म में होते हैं, ठीक है। और फोर्थ है, कितना है बदनसीब ज़फ़र दफन के लिए, दो गज़ ज़मीन न मिली कुएं यार में। इस शेर में दो गज़ से मुराद है इस शेर में दो गज़ में क़वाइद की रूह से क्या दो गज़ को क़वाइद की रूह से क्या कहेंगे। तो दो गज़, तो दो गज़ जो है बच्चों यहाँ पर ये किनाया है, यानी छुपी हुई बात है ना, दो गज़ ज़मीन यानी कब्र के लिए जगह मिलना, तो यहाँ पर ये छुपी हुई बात है, तो छुपी हुई बात जहाँ पर हो वो किनाया होता है। और पांचवा है बच्चों आपके पास, जुमला-ए इस्मिया के मुब्तदा और ख़बर को क्या कहते हैं। तो जुमला-ए इस्मिया में, ठीक है, मुब्तदा और ख़बर दोनों इसम होते हैं, दोनों इसम होते हैं, याद रखिएगा। जुमला-ए इस्मिया, हमारे पास दो जुमले होते हैं, एक होता है जुमला-ए इस्मिया, एक होता है जुमला-ए फ़ेलिया। जुमला-ए इस्मिया में मसनद यानी कि काम, और जुमला इस्मिया में इसे ख़बर कहते हैं, ठीक है। और फिर है जी मसनद अलैह यानी काम करने वाला, काम करने वाला यानी कि नाम जो नाम होता है ये दोनों इसम होते हैं। और जुमला फ़ेलिया में मसनद अलैह, मसनद अलैह जिसे फ़ाइल कहते हैं, जिसे फ़ाइल कहते हैं, ये इसम होता है, और मसनद जिसे फ़ेल कहते हैं ये जो है ये फ़ेल होता है, इसम नहीं होता। तो जुमला इस्मिया में दोनों जो हैं ये इसम होते हैं, मुब्तदा भी और ख़बर भी, ठीक है। और फिर सिक्स है कि मुसद्दस नज़म के हर बंद में कितने मिसरे होते हैं। तो मुसद्दस नज़म के हर बंद में 6 मिसरे होते हैं, ठीक है, और जिसमें 3 होते हैं इसे मसलत कहते हैं, मीम से लाम, ठीक है। अच्छा,
تو اسے کہتے ہیں مسلط، اور جس میں 3 مصرے ہوتے ہیں، جس میں 4 ہوتے ہیں اسے رباعی یا مربع کہتے ہیں، اور جس میں 5 ہوتے ہیں اسے مخمس کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد 7 ہے جی بچوں آپ کے پاس کہ ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے، تو جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے اسے حمد کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جس میں صحابہ کرام یا بزرگان دین کی تاریخ بیان کی جائے اسے منقبت کہتے ہیں، اور جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاریخ بیان کی جائے اسے نعت کہتے ہیں، اور مرثیہ جس میں مرنے والے کے لیے دکھ بھرے انداز میں اشعار کہے جاتے ہیں اسے مرثیہ کہتے ہیں۔ 8واں ہے تمہید، نفس مضمون اور خاتمہ۔ کس تحریر کے 3 اہم حصے ہیں؟ تو تمہید، نفس مضمون اور خاتمہ یہ مضمون کے 3 اہم حصے ہیں، ٹھیک ہے۔ افسانہ یہ مختصر کہانیاں اس میں لکھی جاتی ہیں جو آدھے گھنٹے میں پڑھی جا سکتی ہیں، اور افسانے سے مراد ہوتا ہے جھوٹی کہانیاں۔ ناول، اس میں یہ اطالوی زبان کے لفظ نویلا سے نکلا ہے ناول، اور اس میں طویل کہانیاں لکھی جاتی ہے۔ اور ڈرامہ، جو ڈرامہ ہے یہ یونانی لفظ ہے ڈراؤ، اس سے نکلا ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے عمل کر کے دکھانا، حرکت کرنا وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اور ڈرامے میں سب سے زیادہ بات چیت یعنی مکالمہ ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد ہے جی بچوں 9 ہے کہ ذیل میں سے علم بیان کی کس اصطلاح کے لغوی معنی پوشیدہ بات کے ہیں؟ تو پوشیدہ بات جو ہے یہ کنایا میں ہوتا ہے۔ اور 10 ہے بچوں آپ کے پاس علم بیان کی کس اصطلاح میں لفظ اپنے مجازی معنی میں استعمال ہوتے ہیں؟ تو لفظ اپنے مجازی معنی میں استعمال استعارے میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لفظ اپنے مجازی معنی میں استعارے میں استعمال ہوتے ہیں۔ اور جو ہے پھر آگے 11 ہے کہ آج کل سفید پوش مشکل سے گزر بسر کرتے ہیں، اس مثال میں کون سے لفظ کنایا کے طور پر استعمال ہوئے ہیں؟ تو اب کنایا یہاں سے ہمیں سفید پوش جو لفظ ہے یعنی وہ لوگ جو کسی کے سے سوال نہیں کرتے، تو یہاں پر سفید پوش بھی آپشن بچوں آپ کا درست ہے۔ اور اس کے بعد جی ہمارے پاس ہیں 12 ہے بچوں کہ ذیل میں سے کون سا مصرع صنعت تکرار کی مثال ہے؟ صنعت تکرار جس میں الفاظ بار بار دہرائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آتے تھے سرد سرد جھونکے، اب سرد سرد یہ الفاظ کا تکرار ہے، تو یہ آپ کے پاس جو ہے صنعت تکرار ہے۔ اور یہ جو ہے پہلا مصرع رونا ہے اب ہنسی خوشی کا، اب رونا اور ہنسنا یہ جو ہے یہ آپس میں متضاد الفاظ ہیں، تو یہاں پر یہ صنعت تضاد استعمال ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور 13 ہے بچوں علم بیان کی کس اصطلاح میں کل کہہ کر جز یا جز کہہ کر کل مراد لینا ہوتا ہے؟ تو یہ مجاز مرسل میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کل کہہ کر جز مراد لینا، ٹھیک ہے، سبب کہہ کر مسبب مراد لینا، ظرف کہہ کر مظروف مراد لینا وغیرہ۔ تو یہ اس پر میں نے تفصیلی ایک ویڈیو بنائی ہے جس کا تھمبنیل آپ کے سامنے ہے، تو اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں ہے، تو اس کو ایک دفعہ آپ نے لازمی دیکھنا ہے تاکہ آپ کو مجاز مرسل اور اس کی جو آگے سے اقسام ہیں ان میں کوئی مسئلہ نہ ہو، کیونکہ یہ پیپر میں لازمی اور اہم ایک حصہ ہے پیپر کا۔ اور 14 ہے ہرا نے سبق پڑھا، اس جملے میں سبق قواعد کی روح سے کیا ہے؟ ہرا فاعل ہے، پڑھا کام ہے، یہ فعل ہے، اور سبق جو ہے یہ مفعول ہے۔ مفعول کیا ہوتا ہے؟ جس پر کام کیا جائے، اب کام سبق پر ہو رہا ہے تو سبق آپ کا مفعول ہو جائے گا۔ اور 15 ہے بچوں گلاب کا پھول خوبصورت ہے، قواعد کی روح سے اس جملے میں خبر کس لفظ کو کہیں گے؟ گلاب کا پھول خوبصورت ہے، اب خوبصورت خبر سے معلوم، ٹھیک ہے نا، خوبصورت ہے یہ خبر دی جا رہی ہے، تو خوبصورت جو ہے یہ یہاں پر خبر ہے۔ تو مجھے امید ہے بچوں یہ MCQs آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔